बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। भारत की मणिपुर रियासत जो है उसमें नस्ली तसादुम और पुरतशद्दुद वाक़यात जो हैं 3 मई 2023 से जारी हैं, जिसमें अब तक सरकारी रिपोर्ट्स के मुताबिक 1000 से ज़्यादा लोग जो हैं वो मारे जा चुके हैं, जबकि अवाम के मुताबिक ये तादाद कई गुना ज़्यादा है और सैकड़ों जानें ज़ाया हो गई हैं। मुख्तलिफ बरादरियों के दरमियान एतमाद अब तकरीबन ख़त्म हो चुका है और मणिपुर में जारी बहरान को अगर हम सिर्फ नस्ली फसाद कह दें तो ये अधूरा तज्ज़िया है। ये मसला जोग्राफ़ी, तारीख़, वफाक, सियासत, शनाख्त, ज़मीन और रियासी ताकत की बाहमी ताल्लुक़ का नतीजा है। लेकिन मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि मणिपुर का भारत का हिस्सा होना ही गैर फितरी है। मणिपुर में बहुत से कबाइल हैं जिनका झगड़ा आज मोदी और मोदी मीडिया की समझ से भी बालातर है। मणिपुर में बहुत सी बरादरियाँ मौजूद हैं, मगर मेती बरादरी अक्सरियत में है। वादी अम्फाल में तकरीबन 10% मेती हैं। मेती बरादरी अक्सरियत जो है उसकी हिंदू मज़हब से वाबस्ता है। दरअसल मेती खुद को मणिपुर की तारीखी रियासत का वारिस समझते हैं। तो मणिपुर में ज़मीन के खसूसी कबायली कवानीन नाफिज हैं और दूसरी जानिब पहाड़ी इलाकों में 90% कोकी और नागा कबाइल आबाद हैं, जबकि कोकी कबाइल में ज़्यादातर ईसाई आबादी है, मसीही हैं और यहाँ ज़मीनी है। आप समझें ज़मीन इज्तमाही कबायली मिल्कियत के तहत तकसीम की जाती है, जैसे शामलाट वगैरह हम कहते हैं ना सारा। और ये जोग्राफिकल तकसीम सिर्फ ज़मीन की नहीं है बल्कि ताकत और नुमाइंदगी की भी तकसीम है। और दूसरी अहम चीज़ ये है कि मणिपुर में कोकी कम्यूनिटी अपनी सकाफती शनाख्त, ज़मीन और ख़ुद मुख्तारी को बुनियादी अहमियत देती है। तीसरी नागा कबाइल है जिसमें अक्सरियत जो है अगेन मसीहों की है, जो अपनी अलग सियासी तहरीक और ख़ुद मुख्तारी के मुतालबात कर रहे हैं। अब ये तीनों गिरोह जो हैं वो सिर्फ नस्ली शनाख्त नहीं रखते बल्कि इनकी ज़ुबान, मज़हब, तारीख़, रवायात, ज़मीन के हकूक़, सियासी मुतालबात ये सब मुख्तलिफ हैं। 1949 से मणिपुर भारत में ज़म हुआ था और आज भी कुछ हल्कों में तासुर पाया जाता है कि इंज़माम मुकम्मल रज़ामंदी से नहीं हुआ था, जबरी हुआ था। तो 1960 और 70 की दहाइयों में मुख्तलिफ अलहदगी पसंद तंजीमें सामने आईं, जिनमें यूनाइटेड इंटरनेशनल लिबरेशन फ्रंट है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी और दीगर मुसल्लह तंजीमें थीं। उन सब का मौक़िफ़ यह था कि दिल्ली हुकूमत ने मणिपुर को नज़रअंदाज किया हुआ। वसाइल का इस्तेहसाल हो रहा है जिसकी वजह से सकाफती शनाख्त को शदीद ख़तरा है और आखिरकार भारतीय हुकूमत ने इन तहरीकों को कंट्रोल करने के लिए मई 1958 में एक कानून आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट नाफिज किया, जिसके तहत सिक्योरिटी फोर्सेस को फायरिंग का इख्तियार दिया गया, बगैर वारंट के गिरफ्तारी, कानूनी इस्तिस्ना का ना होना शामिल। नतीजा ये हुआ कि मावराए अदालत हलाकतें होना शुरू हो गई, हज़ारों लोग मारे गए और ये सूरत हाल नसर दर नसर जारी है, जिसने इज्तिमाई नफ्सियात पर भी असर डाला। अब भारत पर इंसानी हकूक़ के इल्ज़ामात लगे, भारत आलमी सतह पर अकेला होने लगा और हकीकत यह है कि आज बहुत हद तक अकेला हो चुका है। और ये सिर्फ मणिपुर की कहानी नहीं है, आप खालिस्तान तरीक़ से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। साल 2016 में भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने मणिपुर में मुबैना मावराए अदालत हलाकतों के 1500 से ज़्यादा केसेस की तहकीकात को हुक्म दिया था। तो अदालत ने वाज़ेह किया था कि अगर कोई शख्स बागी भी हो तब भी उसका मावराए अदालत यानी गैर आइनी तौर पर कत्ल जायज़ नहीं है। तो फिर सवाल यह है कि अलहदगी पसंद बयानिया को तक़वियत क्यों मिली? दरअसल जब किसी खित्ते में रियासी ताकत ज़्यादा नुमायाँ हो और सियासी मुकालमा कमज़ोर हो तो अलहदगी पसंद तंजीमें ये मौक़िफ़ पेश करती हैं कि हम फ़ौजी कब्ज़े में हैं। फिर अवाम कहते हैं कि ये वफाकी नहीं बल्कि सिक्योरिटी मॉडल है। और जब ये बहस शुरू हो जाती है तो फिर यह बयानिया हर शहरी की सोच की नुमाइंदगी नहीं करता बल्कि नाराज़गी के माहौल में पजीराई ज़रूर हासिल कर लेता है। और मणिपुर भारत में ये सब हुआ क्योंकि जब अवामी एतमाद और रियासती ताकत में तवाज़ुन ना हो तो ताकत वक्ती इस्तेहकाम तो दे सकती है मगर पायदार हम आहंगी नहीं। हालिया कशीदगी का आगाज़ तो उस वक्त हुआ था जब मैती बरादरी ने अलग कानूनी फहरिस्ती कबीले का दर्जा हासिल करने की कोशिश की, जो कि बाकी कबाइल और शायद हुकूमत को भी पसंद नहीं था। अब भारी भारतीय एजेंसीज भी चाहती हैं कि हालात कशीदे ही रहें और अगर ये दर्जा मिल जाता तो फिर मेती बरादरी को सरकारी नौकरियों में कोटा, तालीमी मौक़े, पहाड़ी इलाकों में ज़मीन के कवानीन पर असर होना था। मगर कोकी और दीगर कबाइल ने उसे अपने हकूक़ के लिए ख़तरा समझा। एहतजाज शुरू हो गया, फिर तशद्दुद में तब्दील हुआ और तशद्दुद इस कदर फैला कि घरों को जलाया गया, मज़हबी मकामात को नुकसान पहुँचाया, मुसल्लह गिरोह दोबारा सरगर्म हुए, हज़ारों अफराद नकल मकानी पर मजबूर हुए
ایک بار پھر ریاست میں نسلی بنیادوں پر مکمل جغرافیائی تقسیم جیسی صورتحال پیدا ہوگی۔ سوئے ہوئی بھارتی ریاست نے آنکھ کھولی تو بھارتی حکومت نے فوج تعینات کر دی، اب نیم فوجی دستے بھیجے، کرفیو کا نفاذ کیا، انٹرنیٹ بند کیا، لیکن سیکورٹی ایجنسیز کو ناکامی ہوئی، کیونکہ یار ریاست طاقت سے مسئلہ حل کر رہی تھی، انصاف سے نہیں۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ منی پور کا بھارت کا حصہ ہونا ہی غیر فطری ہے، کیونکہ بھارت کے ساتھ انضمام کا کوئی فائدہ آج تک نہیں ہوا۔ مقامی حلقوں میں کسی کی جان کی کوئی پرواہ ہی نہیں۔ پہلی چیز یہ کہ ان کا جغرافیائی نہیں ملتا، ان کی ثقافت نہیں ملتی، ان کے رہنے کا بھی کوئی انداز نہیں ملتا۔ تو منی پور کی سرحد 390 کلومیٹر تک میانمار سے ملتی ہے، جبکہ منی پور کا کل رقبہ تقریباً 22,000 مربع کلومیٹر ہے۔ تو منی پور کے لوگ بھارت کو ریاست تسلیم کرتے ہی نہیں، تمام گروہ خود کو مرکز سے الگ تصور کرتے ہیں۔ دوسری جو چیز اہم ہے وہ یہ کہ بھارت کے باقی حصے سے زمینی رابطہ صرف سلی گوڑی کوریڈور کے ذریعے ہے، جہاں بعض اوقات جس کو آپ چکن نیک بھی کہتے ہیں نا، تو یہ تنگ زمینی پٹی پورے شمال مشرق کو باقی بھارت سے تو جوڑتی ہے، مگر منی پور کو الگ سے راستہ دیا جاتا ہے۔ اور تیسرا نقطہ یہ ہے کہ اس ریاست کی اندرونی جغرافی جو ہے وہ اس کی تقسیم ہی غلط ہے، اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ منی پور کا بھارت کا حصہ ہونا غیر فطری ہے۔ آپ پوچھیں وہ کیسے، تو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہاں 90% پہاڑی رقبہ ہے، 10% وادی ہے، لیکن آبادی کا بڑا حصہ وادی میں رہتا ہے، اور اس وجہ سے سیاسی تضاد ہے، کیونکہ اسمبلی نشستوں کی اکثریت وادی میں، جبکہ زمین کا زیادہ حصہ پہاڑی قبائل کے پاس ہے، اور یہی تضاد ہے جو طاقت اور زمین کے بیانیے کو جنم دیتا ہے۔ تو اس لیے اگر مودی اور بھارت سمجھیں کہ جغرافیائی دوری، لاجسٹک مشکلات، معاشی انحصار، سیکورٹی حساسیت، یہ تمام عوامل مرکز اور ریاست کے تعلقات کو پیچیدہ بناتے ہیں، لہٰذا یہ کہنا کہ منی پور بھارت کا حصہ تھا یا رہے گا یا ہوگا، ایسا نہیں ہوگا۔ آرم فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ بذات خود ایک قانونی فریم ورک ہے، لیکن کسی بھی قانون کی طاقت اس کے نفاذ، احتساب اور عوامی اعتماد پر ہوتی ہے۔ لہٰذا منی پور میں مسئلہ صرف بندوق کا نہیں ہے بلکہ اعتماد کا ہے۔ جب لوگ خود کو محفوظ اور پرسکون محسوس کریں گے تو علیحدگی پسند بیانیہ خود ہی کمزور ہو جائے گا، اور جب لوگ خود کو نظر انداز یا دباؤ میں محسوس کریں گے تو ناراضگی بڑھ جاتی ہے۔ اب سوال یہ کہ ریاست سیکیورٹی اور شہری آزادی کے درمیان متوازن راستہ اختیار کرے گی یا طاقت کا یہ ماڈل جاری رہے گا؟ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ منی پور ایک شاہی ریاست تھی جس کی اپنی اسمبلی بھی تھی، جیسا کہ پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ 1949 سے منی پور کے مہاراجا نے بھارت کے ساتھ انضمام کے معاہدے پہ دستخط کیے۔ جب مقامی سیاسی حلقے آج بھی موقف رکھتے ہیں کہ معاہدہ دباؤ میں ہوا، جی انڈر پریشر ہوا، تو عوامی رائے شماری نہیں ہوئی، بھارتی حکومت کا موقف ہے کہ انضمام قانونی اور آئینی تھا۔ اب یہ اختلافی بیانیہ آج بھی سیاسی بحث کے طور پہ زندہ ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جغرافی جو ہے وہ صرف نقشے پہ لکیر نہیں ہے، وہ سیاست، شناخت اور طاقت کا تعین کرتا ہے۔ لہٰذا کو مودی کو منی پور کو بھول کر اب مندروں میں پوجا کے لیے منادی کرنی چاہیے، کیونکہ مودی کو منی پور سے نہیں بلکہ مندر کے گھنٹے سے سکون ملے گا۔ لہٰذا مودی بھول جائے کہ منی پور بھارت کا حصہ تھا، منی پور کا بھارت کا حصہ ہونا ہی غیر فطری ہے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ Until the next time, اللہ حافظ۔